आदाब दोस्तों। मैं आपका दोस्त, आपका खादिम इकबाल अशर। मीरा जौहरी साहिबा जो राजपाल एंड सन्स से ताल्लुक़ रखती हैं और उनके साहिबजादे प्रणव जी के बेपनाह इसरार पर मैं आज पहली बार, शायद मुझे जहाँ तक मेरी याददाश्त साथ दे रही है, मैं पहली बार फेसबुक पर लाइव हूँ। आपसे कुछ बातें करूँगा मैं अपनी किताब के ताल्लुक़ से, जिसका नाम आपने शायद सुना भी हो, देखा भी हो। इसे उर्दू है मेरा नाम। ये मेरा पहला संकलन है, पहला मजमुआ है देवनागरी में, और मीरा जी की बहुत मोहब्बत इसमें शामिल है, इसके प्रकाशन में। तो बड़ा मुश्किल काम होता है दोस्तों के अपने बारे में कोई खुद बात करे कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ। ये सबसे मुश्किल काम है शायद दुनिया का। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि मेरे ऊपर बड़ा करम है दो जहानों के मालिक का कि मुझे बचपन से ऐसा माहौल मिला जिसमें उर्दू थी। मेरे घर का माहौल, मेरे अतराफ़ का माहौल, मसलन मेरे घर के तमाम लोग शायरी से किसी ना किसी हवाले से जुड़े हुए थे। मेरे वालिद बात बात पर मौका महल की मुनासबत से कोई शेर सुनाते थे। मेरी वालदा अलीगढ़ से ताल्लुक़ रखती थीं, तो वो भी गुनगुनाती रहती थी। उन्हें उन्हें चादरें काढ़ने का बहुत शौक़ था। वो बेटियों के लिए, उनके जहेज़ के लिए चादरें काढ़ा करती थीं। तो उसमें बहुत रेशम से मुख्तलिफ रंगों से वो फूल और पत्तियां सब बनाती थीं, और वो चादरें अमूमन जहेज में बेटियों को दिया करती थी। तो वो गुनगुनाती रहती थी चादरें काढ़ते हुए। और वो शकील बदायूनी और फ़ानी बदायूनी को बहुत पसंद करती थी। उन्हें ऐसी शायरी बहुत पसंद थी जिसमें गम की तर्जुमानी होती है। तो इसी तरह मेरे तमाम भाइयों को, बहनों को, किसी को शेर जमा करने का शौक़ था। कोई अखबार में शेर भेजा करता था अपने नाम से, कोई अपनी डायरी में पसंदीदा शेर लिखा करता था। तो एक माहौल था मेरे आसपास, मेरे घर के अंदर एक खुशबू थी। जो बशीर बद्र का शेर है ना कि वो इत्रदान सा लहजा मेरे बुजुर्गों का, रची बसी वही उर्दू जबान की खुशबू। तो कुछ ऐसा मामला था। ये अजीब सी बात है कि मैंने उर्दू सिर्फ 5वीं जमात तक पढ़ी बाकायदा। मैं शांता नर्सरी स्कूल में पढ़ता था। 5वीं जमात के बाद मैं रामजस नंबर 1 स्कूल जो दरियागंज में है, वहाँ से मेरा जुड़ाव हुआ, और 6ठी से 12वीं क्लास तक मैं वहाँ पढ़ा। और जाहिर है उस स्कूल में उर्दू ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं, मतलब कोर्स में शामिल नहीं थी। तो कुछ दिन ऐसे रहे कि मैं उर्दू से थोड़ा सा लाताल्लुक़ रहा, लेकिन चूंकि वो मेरे ख़मीर में, मेरे माहौल में शामिल थी उर्दू, तो मैं कोई रिसाला पढ़ता रहता था, कोई अखबार पढ़ता रहता था। कुछ उलझन भी होती थी थोड़ी बहुत पढ़ने में, मैं प्रैक्टिस करता रहता था कुछ। मेरे एक भाई जो शायर थे, राशिद अली शिफा, उनके पास कुछ डिक्शनरीज भी थी उर्दू की, मैं वो भी देता रहता था और उनसे कुछ सीखता भी रहता था। तो फिर धीरे धीरे ये हुआ कि वो शायरी पढ़ने का जो सिलसिला मेरा शुरू हुआ, वो मैंने हिंद पॉकेट बुक से, उस ज़माने में कुछ किताबें छापते थे वो शायरों की, जैसे साहिर लुधियानवी की शायरी, जान निसार अख्तर की शायरी,
مجاز لکھنوی کی شاعری، اس طرح سے کچھ کتابیں آتی تھیں اور ایسے شاعروں کا کلام چھاپا جاتا تھا جو بہت مقبول ہوتے تھے، بہت مشہور ہوتے تھے. جاں نثار اختر کی شاعری. تو میں اکثر کبھی سفر کرتا تھا علی گڑھ کی طرف، میں ننیال جانا ہوتا تھا یا امروہہ، تو اسٹیشن پہ وہ ویلرز پہ وہ کتابیں ملا کرتی تھیں، تو میں لے لیا کرتا تھا اور سفر پورے 3 گھنٹے 2.5 گھنٹے کے سفر میں اس کتاب کو پڑھ لیا کرتا تھا. تو یہ میرے مطالعے کی شروعات تھی، جو اتفاق ہے کہ وہ دیوناگری میں شروعات ہوئی، اور پھر دھیرے دھیرے اردو کا جیسے شوق اور جنون پیدا ہوا میرے اندر پڑھنے کا، سمجھنے کا. تو مجھے یاد ہے کہ ایک عجیب اسٹیپ میں نے لیا تھا کہ 12ویں کلاس میں جو بورڈ کا ایگزام ہوتا ہے، میں کامرس کا اسٹوڈنٹ تھا، تو اس زمانے میں پتہ نہیں آج یہ رول ہے یعنی کہ وہ ایک ایکسٹرا لینگویج کا آپ پیپر دے سکتے تھے. تو میں نے اردو کا پرچہ دیا تھا، 12ویں کا بورڈ کا ایگزام تھا وہ. تو اس کی کچھ ایڈیشنل فیس تھی، وہ میں نے پے کی تھی. اور مجھے یاد ہے میرا سینٹر بھی ادھر پڑا تھا اجمیری گیٹ کے پاس ہے، آتما رام اسکول شاید اب بھی ہے. تو میں اکیلا بچہ تھا، اور مجھے چونکہ میرے سب ساتھی کامرس اور سائنس وغیرہ کے آرٹس کے اسٹوڈنٹ تھے، اردو میں اکیلا پڑھتا تھا اس اسکول میں. تو مجھے جس دن میرا پرچہ تھا اردو کا، اس دن پرنسپل صاحب کے کمرے میں ایک انتظام کیا گیا تھا میرے بیٹھنے کا. اور اتفاق کی بات یہ تھی کہ وہ پرنسپل صاحب پرانے زمانے کے اردو پڑھے ہوئے تھے. تو جب میں وہاں پہنچا تو انہوں نے کہا، میں بہت دیر سے یہ دیکھنے کے لیے بڑا بےتاب تھا کہ یہ کون سرفرا ہے جو ایک ہندی میڈیم انگلش میڈیم اسکول میں پڑھتا ہے لیکن اردو کا پرچہ دے رہا ہے. تو میں دیکھنا چاہتا تھا تمہیں. پھر انہوں نے بیٹھایا، پانی وانی پلایا مجھے. اس ایگزام میں پاس ہوا، اور اس کے بہاف پر میں نے اردو آنرس میں داخلہ لیا. ظاہر ہے میرا دل تو لگتا نہیں تھا کامرس میں، جمع گھٹا یہ جوڑ توڑ. مجھے ایسا لگتا تھا ساری زندگی حساب لگانے میں گزر جائے گی، اور میرے اندر جو کچھ ہے میں کہنا چاہتا ہوں وہ رہ جائے گا کہنے سے. اور یہ میرے خیال ہے میں اس لیے پیدا بھی نہیں ہوا ہوں کہ میں بیلنس شیٹ بناتا رہوں، کیا خرچ ہوا، کیا بچا، کیا انجام ہوا. تو بہت سی ایسی باتیں تھیں، جیسے آج کل تو یہ اتنا عجیب نہیں لگتا ہے. خاص طور سے میں دیکھتا ہوں وہ 3 ایڈیٹس فلم جب سے آئی ہے تو ایک عجیب سا بدلاؤ آیا ہے سماج میں، کہ اب بچے سے پوچھا جاتا ہے، بچے کی مرضی پہ چھوڑ دیا جاتا تھا. ہمارے زمانے میں جو ہماری زندگی کا مقصد ہوتا تھا وہ ہمارا مقصد نہیں ہوتا تھا، ہمارے ماں باپ کا خواب ہوتا تھا جو ہمارے اوپر لاد دیا جاتا تھا کہ یہ پکڑو ہے خواب، اور اسی کو اپنی زندگی اور اپنا مشن بناؤ، اور اسی کے سہارے آگے کا سفر طے کرو. تم کیا چاہتے ہو ہمیں اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. تو یہ ہمارا بہرحال میں نے تو وہی کیا جو میں چاہتا تھا. اب اسے میری بغاوت کہہ لیں یا میرا عشق کہہ لیں یا جو بھی ہے، یا خوش نصیبی کہہ لیں آپ، یہ بھی ایک پہلو ہے. تو بہرحال میں اردو سے اس طرح وابستہ ہوا، اور اس میں ظاہر ہے کہ میں نے جیسا ذکر کیا کہ میرے گھر کے ماحول میں اردو تھی. کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جو آج کے زمانے میں خواب و خیال لگتی ہیں، جیسے ہم جب تکیے جو سر کے نیچے رکھتے ہیں تو اس میں شعر لکھے ہوئے ہوتے تھے، وہ شعر پاڑے جاتے تھے ریشم سے. تو میں نے ایک نظم اس کتاب میں بھی شامل ہے، یہ اردو ہے میرا نام ہے، گئے دنوں کی پرانی دلی. تو اس میں نے ذکر بھی کیا ہے کہ شعر تکیوں پہ کاڑھے جاتے تھے. ایسا مصرع اولا کچھ اور ہے اس کا، وہ یہ ہے کہ خواب بھی شاعرانہ آتے تھے، شعر تکیوں پہ کاڑھے جاتے تھے. تو یہ اس کا ایک ٹکڑا ہے نظم کا. تو اسی حوالے سے اسی طرح ہمارے پاس گھر میں تعلیمی تاش ہوتے تھے. آج کی جنریشن تو اس کے بارے میں جانتی بھی نہیں شاید.
تعلیمی تاش کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ وہ جو کارڈس ہوتے تھے جس پر اب یہ غلام بیگم بادشاہ اور یہ اکا دکا بنا رہتا ہے، اس پر الف بے تے یہ حروف تہجی لکھے ہوتے تھے، یعنی جو ورن مالا تھی اردو کی وہ اس پر لکھی رہتی تھی الگ الگ، اور وہ پتے بانٹے جاتے تھے، اور 4 لوگ یا 3 لوگ، 2 لوگ بھی کھیل سکتے تھے، تو کچھ پتے سامنے رکھ دیے جاتے تھے اور کچھ آپ کے ہاتھ میں رہتے تھے، تو آپ کو حرفوں سے، حروف سے یعنی لفظ بنانا ہوتا تھا۔ جیسے میرے پاس الف ہے، وہاں سامنے بے پڑی ہے تو میں نے اب بنا لیا، اگر وہاں دو چشمی ہے بھی پڑی ہے اور یہ بھی پڑی ہے تو میں نے ابھی بنا لیا۔ تو اس طرح وہ جو لفظوں کا بنانا تھا حروف سے، اس میں بھی آدمی کو مہارت حاصل ہوتی تھی، مشق ہوتی تھی، اور اس کے علاوہ اس کی جو ووکیبلری تھی، جو اس کی لفظیات تھی، وہ بھی بہت مضبوط ہو جایا کرتی تھی۔ تو یہ بھی ایک عجیب سلسلہ تھا۔ اس کے علاوہ میگزین بہت تھے۔ آج تو میں دیکھ رہا ہوں کہ کسی کا مصرع ہے، شاید پاکستان کے کسی شاعر کا ہے، یہ آخری صدی ہے کتابوں سے عشق کی، اور سچ ہے، آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم کمپیوٹر میں اور موبائل میں کتاب پڑھ رہے ہیں، وہ کاغذ کی مہک کہیں کھوتی چلی جا رہی ہے۔ تو لیکن وہ زمانہ ایسا تھا کہ ہمارے گھر میں بہت سے میگزین آیا کرتے تھے، جیسے کچھ یاد ہے مجھے، جیسے شمع ایک میگزین ہوتا تھا جو سشما کے نام سے ہندی میں بھی نکلتا تھا، اس میں کچھ فلمی حصہ ہوتا تھا اور کچھ ادب کا بھی حصہ ہوتا تھا، جس میں افسانے اور غزلیں وغیرہ چھپتی تھیں، اور بڑا ریسپیکٹیبل پرچہ مانا جاتا تھا اپنے زمانے کا۔ 20ویں صدی ایک دریا گنج سے ایک رسالہ نکلتا تھا، رحمان نیر شاید اس کے چیف ایڈیٹر تھے، اور بڑے بڑے اچھے شاعروں نے اس میں، مخمور سعیدی صاحب نے، افسر جمشید صاحب نے، بہت سے معروف شاعروں نے اس میں کام کیا، اس کے اسٹاف میں مودود صدیقی صاحب بھی تھے اس میں۔ اس کے علاوہ ایک رسالہ گلفشاں کے نام سے بھی آتا تھا، ایک 15ویں صدی کے نام سے بھی آتا تھا، اور بھی تھے، اور 3 مہینے میں شائع ہونے والے جرائد بھی بہت بہت سے تھے۔ خیر وہ تو ان تک تو ہماری رسائی اس وقت نہیں تھی، ہم تو یہی پرچے پڑھا کرتے تھے، کچھ فلمی باتیں پڑھ لی، کچھ شاعری پڑھ لی، تو یہ بھی تھا۔ اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ جب آدمی کو ایک لت لگ جاتی ہے کسی چیز کی، کہنا چاہیے کہ اب ہمیں میگزین پڑھنے کا بھی شوق پیدا ہو چکا تھا، اخبار پڑھنے کا بھی شوق پیدا ہو چکا تھا، اور شاعری کے علاوہ بھی اور ادب سے بہت سی چیزیں، جیسے افسانے بھی ہم پڑھنے لگے تھے۔ تو منٹو کو تو بہت چھپا کے پڑھنا پڑتا تھا، مطلب اگر لاتے بھی تھے تو اسے تھیلے میں رکھ کے کہیں چھپا کے گھر کے کسی انجان سے گوشے میں رکھا جاتا تھا کہ بھائی نہ دیکھ لیں، بہن نہ دیکھ لیں۔ تو منٹو کو پڑھنا ایک کرائم تھا اس وقت۔ تو حالانکہ میں نے جو ان کی پہلی کتاب پڑھی وہ گنجے فرشتے ایک کتاب ہے، وہ اتنی اس کے اندر ایسی کوئی کنٹروورشل چیز نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ ہمارے بھائی صاحب نے، بڑے بھائی نے دیکھا اور شکایت کی کہ ہمارے والد سے کہا کہ آج کل آپ کے بیٹے جو ہیں منٹو کو پڑھ رہے ہیں، گویا کہ ایک عجیب سا احساس ہے، برا، ایسا لگا جیسے کوئی گناہ ہو گیا ہم سے۔ بہرحال یہ اس وقت کا ایک معاشرہ تھا، ایک تمدن تھا اور ایک تہذیب تھی، شاید کچھ ایسی چیزیں جو بہت غیر روایتی سی تھیں، ان آرتھوڈاکس تھیں، اس زمانے میں معیوب سمجھی جاتی تھی، جیسے عصمت چغتائی کو بھی اسی زمرے میں رکھا جاتا تھا۔ بہرحال یہ تمام ایک ماحول ایسا بن چکا تھا میرے اطراف میں کہ میں، اردو میرا جنون، میرا پین بن چکا تھا۔ تو اس کے بعد پھر مشاعرے سننے کا ایک سلسلہ شروع ہوا۔ اب آئیے میں قبل اس کے کہ آگے بڑھوں اور گفتگو کا سلسلہ جاری رکھوں اپنی، میں ایک غزل، چونکہ میرا جی کا حکم ہے کہ کچھ کلام بھی میں آپ کی نظر ہوں، تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ بہت سی غزلیں جو یوٹیوب کی معرفت آپ سن چکے ہیں، انہیں سنانے سے بہتر یہ ہے کہ میں کچھ نئی غزلیں آپ کو سناؤں۔ اور ایک غزل جی چاہتا ہے، لہذا فرمایا کہ
عرض کر رہا ہوں، یہ دیکھیے میں اپنی کتاب سے یہ غزل پڑھنے والا ہوں، اور یہ مطلب عرض کرتا ہوں کہ درد تھا دل میں مگر درد میں شدت کم تھی، درد تھا دل میں مگر درد میں شدت کم تھی، اب یہ جانا کہ تیری یاد سے نسبت کم تھی، درد تھا دل میں مگر درد میں شدت کم تھی، اب یہ جانا کہ تیری یاد سے نسبت کم تھی۔ شعر عرض ہے، ایک لفظ آئے گا اس میں غزال، ہرن کو کہتے ہیں۔ کس لیے چھین لیا تو نے غزالوں کا سکون، کس لیے چھین لیا تو نے غزالوں کا سکون، اس خرابے کے لیے کیا میری وحشت کم تھی، اس خرابے کے لیے کیا میری وحشت کم تھی، ویسے بھی اس سے کوئی ربط نہ رکھا میں نے، ویسے بھی اس سے کوئی ربط نہ رکھا میں نے، ویسے بھی اس سے کوئی ربط نہ رکھا میں نے، یوں بھی دنیا میں کشش تیری بنسبت کم تھی، یوں بھی دنیا میں کشش تیری بنسبت کم تھی۔ شعر عرض ہے کہ تیرے کردار کو اتنا تو شرف حاصل ہے، تیرے کردار کو اتنا تو شرف حاصل ہے، تو نہیں تھا تو کہانی میں حقیقت کم تھی، تو نہیں تھا تو کہانی میں حقیقت کم تھی، ہم تو اس وقت بھی روشن تھے کسی گوشے میں، ہم تو اس وقت بھی روشن تھے کسی گوشے میں، ہم تو اس وقت بھی روشن تھے کسی گوشے میں، جب زمانے کو چراغوں کی ضرورت کم تھی، جب زمانے کو چراغوں کی ضرورت کم تھی۔ بہت شکریہ، امید ہے یہ نامانوس سی اور نئی غزل میری جو میں نے مشاعروں میں نہیں پڑھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو میں یار عرض کر رہا تھا کہ وہ تمام باتیں جو میں نے بتائیں کہ ایک دلچسپی ہو چکی تھی، ایک جنون ہو چکا تھا، ایک ماحول ایسا بن چکا تھا کہ اس کے بعد میں نے اپنے سے یہی سوال کیا کہ یہ سب اس لیے کیا کچھ کہنا چاہتے ہو؟ تو ظاہر ہے وہ ایک گھٹن سی جو ہوتی ہے، ایک بے چینی اور ایک تڑپ جو ہوتی ہے کچھ کہنے کی، وہ وہی کروا رہی تھی یہ سب کچھ۔ تو اس کے بعد میں ہمت نہیں ہوئی، ایک دم ٹوٹے پھوٹے شعر کہتے رہتے تھے، کسی کے نام سے اپنے کچھ دوستوں کو سنایا کرتے تھے کہ یار یہ فلاں شعر ہے سنو، اگر دانت مل گئی تو یہ کہتے کرتے تھے ہاں ہمارا شعر ہے، اور اگر کسی نے کہا یار کیا واہیات بات ہے، یہ کیا واہیات شعر ہے، تو چپ ہو جاتے تھے، یہ کہہ دیا کرتے تھے یار ایک نامعلوم آدمی کا شعر ہے۔ اس کے بعد جب میں 10 کلاس میں تھا تو رامجس اسکول کا بڑا اچھا ماحول تھا، بڑے اچھے دوست تھے،
اور فائن آرٹ سے بڑی دلچسپی تھی وہاں کے ٹیچرز جو تھے. ہمارے استاد بھی زیادہ تر اردو پڑھے ہوئے تھے, بہت سے تو فارسی بھی پڑھے ہوئے تھے, کیونکہ وہ پرانے زمانے کے لوگ تھے اور وہ ریٹائرمنٹ کی عمر تھی تقریباً جب ہم 10ویں 12ویں کلاس میں پہنچے ہیں. تو وہ بڑا ابھارتے تھے اگر انہیں پتہ لگ جاتا تھا کہ یہ آدمی شعر سناتا ہے یا اسے کچھ شاعری وغیرہ آتی ہے, تو وہ ایک خالی پیریڈ جسے کہتے تھے نا, عموماً ہفتے کے دن ہوتا تھا سیٹرڈے کو, تو کہتے تھے آؤ بھائی اقبال میں کچھ شعر سناؤ. تو ہم گیت بھی گایا کرتے تھے فلموں کے, تو اس میں پھر ہم یہ کرتے تھے کہ گیت کی دھن وہی رہتی تھی اور لفظ جو ہے اپنے شامل ہو جاتے تھے. تو لوگ کہتے تھے یہ عجیب لفظ ہے بھائی, ہم نے سنا نہیں, یہ کون سا بول. تو وہ ایک ایکسرسائز تھی جو اس میں مزہ بھی آتا تھا, لوگوں کو عجیب سا بھی لگتا تھا, اور ہمیں لگتا تھا کہ ہاں ہمارے پاس ایک ردم ہے, ایک آہنگ ہے کہ جس کے ذریعے ہم شاعری کر سکتے ہیں. کیونکہ غزل کی شاعری, اور غزل کیا آزاد نظم میں بھی ایک کچھ ارکان ہوتے ہیں, ایک آہنگ ہوتا ہے, اور معرہ نظم جسے ہمارے یہاں کہتے ہیں, یہ سب بلینک ورسز کی اس میں آتی ہیں کیٹیگری میں. اس میں بھی ایک بہر ہوتی ہے, بہرحال اوزان کی پابندی ہوتی ہے اس میں بھی. ڈیوڑا کر دیا, دگنا کر دیا, 2.5 گنا کر دیا, اس طرح سے وہ مصرے چھوٹے بڑے ہوتے ہیں بلینک ورسیز میں, لیکن باقاعدہ اس میں ایک ردم ہوتا ہے, ارکان ہوتے ہیں جی بہر کے. تو کانفیڈینس پیدا ہوا کہ ہاں ہمارے اندر ایک ردم ہے, آہنگ ہے, ہم اسے پڑھ سکتے ہیں. تو پھر میں نے کچھ شعر جیسے میں کہتا تھا تو اور حوصلہ ہوا. پھر اسکول میں کچھ ہمارے یہاں فنکشن بھی ہوتے تھے, بسنت پنچمی کے موقع پہ میں نے قوالی لکھی. ہمارے پرنسپل صاحب تھے, بڑے بڑے سخت آدمی تھے لیکن کمال کے آدمی تھے, ڈباس, جے ڈی ڈباس نام تھا ان کا. تو جب وہ ریٹائر ہوئے تو ان کے الوداعی ایک نظم بھی میں نے لکھی, جو ان کو فریم کر کے بعد میں انہوں نے کہا مجھے یہ دیجیے آپ, بہت اچھی نظم ہے. تو مطلب رام جیسی اسکول کے استادوں کا اور وہاں کے دوستوں کا بھی بڑا ہاتھ تھا مجھے موٹیویٹ کرنے میں. میں نصیب ہوں. تو پھر دھیرے دھیرے مشاعرے سننے کے لیے ہم جب جانے لگے, اور اس زمانے میں ظاہر ہے کہ ایک خاص چیز جو اٹریکٹ کرتی تھی, ترنم. تو بعض ایسے شعرا کو بھی اس زمانے میں ہم پسند کرتے تھے جو آج جنہیں کوئی جانتا بھی نہیں ہے. کیونکہ پھر جیسے جیسے آدمی سیکھتا ہے اور اس کی عقل میں پختگی پیدا ہوتی ہے, اس کے اندر ایک میچیورٹی پیدا ہوتی ہے شاعری کو لے کر, لٹریچر کو لے کر, تو پھر یہ کھلتا ہے. یہ ترنم ایک ذریعہ ہوتا ہے صرف شعر آپ تک پہنچانے کا, لیکن شعر کی اپنی ایک بنیاد ہوتی ہے, ایک اساس ہوتی ہے. اگر وہ مضبوط نہیں ہے تو کوئی ترنم اور کوئی گلے بازی اور کچھ بھی یہ سب حرکتیں جو ہیں پرفارمنس نہیں رکھ سکتی شاعری کو یا شاعر کو بہت دیر تک. تو بہرحال شاعروں میں جانا جو ہے وہ ہماری یوں سمجھ لیجیے اگلی کلاس کا جو جسے چاہیے کہ پروموشن ملا ہمیں کہ اگلی کلاس میں ہم داخل ہو گئے, تو وہ ایک تربیت گاہ تھی ہمارے لیے, جسے کہنا چاہیے کہ جیسے کوئی پہلی کلاس میں پاس ہونے کے بعد اگلی کلاس میں جاتا ہے, تو وہ ایک تربیت گاہ تھی. میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اس زمانے کے مشاعرے تھے وہ آج کے مشاعرے سے بہت مختلف تھے. نہ تو یہ ہوتا تھا کہ آدھا گھنٹہ اور پون گھنٹہ اور 1 گھنٹہ کلام پڑھنا ہے, جیسے آج کل ایک بڑا عجیب سا ہو گیا ہے کہ اگر کوئی شاعر بہت مختصر سا, ایک مشاعرے میں تھا کہیں جگہ یاد, لیکن کسی وہ آنریریم دیا جا رہا تھا, شاعر نے بہت مختصر پڑھا تھا. تو وہ وینر نے یہ کہا کہ اچھا آپ نے پڑھا تھا کیا, ذرا پڑھ کے بتائیے کیسے پڑھا تھا. انہوں نے ترنم سے کچھ گنگنایا تو کہنے لگے ہاں یاد ہے آپ نے پڑھا تھا. تو اس طرح کے واقعات بھی ہو رہے ہیں. ایک اور صاحب نے ابھی مجھے بتایا متھرا کا کوئی واقعہ ہے کہ ایک صاحب سے کہا گیا کہ آپ کو 1 گھنٹے پڑھنا ہے, سے وہ آدھا 35 منٹ
मिनट 40 मिनट पढ़ सके, तो जब उनका वो लिफाफा किया गया नजराने का तो वो आधा था। किसी ने कहा, उन्होंने कहा मीनर से कि साहब ये तो जो तय हुआ था नजराना आधा है। तो उन्होंने कहा आपने भी तो आधा आधा ही टाइम लिया, 1 घंटा पढ़ने के लिए कहा था, आधे घंटे में है आप। तो ये निहायत वाहियात किस्म का जो एक चलन है आजकल, डेढ़ बैठ रहा है, और मतलब ऐसी एक अजीब मेंटेलिटी आ गई है कि मैं बर्बाद करके हटूं, किसी के लिए कुछ ना छोड़ूं। ये उस जमाने में नहीं था। उस जमाने में शायर आया, उसने 1 या 2 गजलें पढ़ी, 2 बहुत होती थी, उसके बाद अगर बहुत फरमाइश है तो तीसरी गजल, अदरवाइज कोई जरूरत। मना भी कर दिया जाता था कि साहब इख्तिसार से काम लें। और 2 गजलें, भरपूर 2 गजलें बहुत होती है। उस जमाने जाहिर है ये सामीन भी बहुत ज्यादा सुनना नहीं करते थे, वो भी चाहते थे सभी को सुना जाए। तो बहरहाल वो एक तरबियत थी, उसमें कुछ चीजें सीखी कि जबान अगर सहल है तो आपकी जो रस्ता है, आपकी जो अप्रोच है दिलों तक, वो और आसान हो जाती है। अगर मुश्किल है तो लोग थोड़ा हंसने लगते हैं कि यार ये इसका तहय्युर का क्या मतलब है, ये क्या पढ़ा शायर ने, और ये तस्खीर क्या मतलब है। मुझसे साथ हुआ कई बार कि यार ये कुछ मानी भी बता रहे हैं आप, ये तस्खीर आप पढ़ रहे हैं, क्या मतलब है इसका। तो ये हमारे यहाँ होता है थोड़ा बहुत बाज़ इलाकों में, लेकिन बाज़ इलाके ऐसे भी हैं जहाँ लोग बुरा मानते हैं, आपने लफ्ज़ के मानी क्यों बताए। तो बहरहाल वो ज़माना ऐसा था कि उर्दू का चलन मेरे ख्याल से बोलचाल की हद तक जो है बहुत ज़्यादा था, और बहुत सलीस से उर्दू बोलते थे। तो वो भी हमारी तरबियत गाह थी, जो जिसे मतलब एक मुशायरे का सुनना हमारे लिए एक ज़हनी तरबियत के मुतरादिफ था। तो वो भी एक दौर रहा, और उससे हमने ये भी सीखा, कुछ ऐसा भी लगा कि हमारे अंदर भी कुछ शऊर ऐसा है, कुछ सलाहियत ऐसी है कि हम थोड़ा बहुत गुनगुना सकते हैं। तो वो तरन्नुम के लिए रास्ता हमवार हुआ। अच्छा, दोस्तों का इसमें बड़ा वो है, जैसे कोई भी शायर है वो बड़ा रखता है उसके लिए ये कि वो कहाँ बैठता उठता है, उसकी बात क्या है, बड़ा फर्क पड़ता है। अगर वो मुख्तलिफ किस्म के, जैसे कोई शायर है अगर वो कबूतरबाजों में बैठने लगा, जाके ढेर पतंग बाजों में बैठने लगेगा, तो हो सकता है वक्त अच्छा गुजरे, हो कहे बहुत इंजॉय किया यार आज, कबूतर की 10 किस्मों पर बात हुई और कबूतर नस्लों का बड़ा जिक्र हुआ। लेकिन शायरी को उसका कोई उसकी शायरी को फरोग हासिल नहीं होगा इस चीज। शायर के लिए ये जरूरी है कि वो अपने ही माहौल में रहे, वो जानकारी तो रखे, वो उसके अंदर शऊर तो हो, वो स्टडी तो करे सब कुछ, लेकिन जहां तक उसके बैठने उठने का ताल्लुक है, उसका एक माहौल जो है खास, वो नहीं रखता है। शायद हमने कुछ वक्त का बहुत अच्छा इस्तेमाल नहीं किया, ये चीज़ें बहुत आगे चलकर, अच्छा बहुत सी चीज़ें थी भी नहीं, जैसे हमारे पास स्मार्टफोन है, टेक्नोलॉजी है, और ये सारी चीज़ें थी वक्त, तो किताब और कागज़ ये सब था बस। तो बहरहाल, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ अगर बेहतर इस्तेमाल किया जा सकता था। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ जो हमारे नौजवान साथी हैं वो अपने वक्त का इस्तेमाल करें, जबान को सीखें और आखिरी हद तक सीखें, शायरी के बारे में जानें, और इतना बस ये जी चाहे कि अब बस और तो जो कुछ है कहना है, जान चुके जितना, लेकिन जो शौक हो उसे तक ले जाके छोड़ना चाहिए। और बेहतर हो सकता था। बहरहाल जो वक्त गुजरा बहुत गुजरा हमारे, मैं बैठता था वहाँ, इत्तेफाक की बात है वो तमाम लोग ऐसे थे कि जिन उन्हें मुशायरे से कोई दिलचस्पी नहीं थी, उन्हें शोहरत की कोई तलब नहीं थी, उन्हें छपने से कोई दिलचस्पी थी। अगर उनसे ये कहता था कि आप अपनी गजल के लिए दे दीजिए, तो कहते थे यार हमें तो कोई दिलचस्पी नहीं है। यानी वो छपना भी नहीं चाहते थे, मुशायरे भी नहीं पढ़ना चाहते थे, मकबूलियत भी नहीं चाहते। एक कोने में चाय खाने थे जहाँ वो पड़े रहते थे, घर जाने के अलावा, मतलब जो उनका
होता था उनके पास जो रात का से होता है या छुट्टी का दिन होता है, तो वो एक कोने में बैठकर अपनी एक दुनिया आबाद कर लेते थे और अपनी कुछ बातें थी और अपना कुछ और अपना एक दायरा था उन लोगों का। तो बेनियाजी का आलम था। तो उन लोगों में जाकर पता चला कि ये जो है, यानी ये लाभी फन के लिए कोई बहुत अच्छी चीज नहीं है कि मैं मकबूल हो जाऊं, हासिल कर लूं, मैं वो हासिल कर लूं। ये हो जाता है हासिल, ये नसीब है आपका, क्योंकि उसने अगर जिंदगी दी है, जीने का हुनर भी देगा, जीने का हुनर देगा तो मकबूलियत तो वो बनाता चला जाता है। अगर किसी में शोहरत लिख देता है तो उसके असबाब भी बनाता रहता है। लेकिन फनकार को बुनियादी मेरे ख्याल से इतना पागल, इतना जुनूनी और इतना बेनियाज जरूर होना चाहिए कि वो शोहरत को कहीं पीछे रखे, जुनून को कहीं आगे रखे और इसको अहमियत दे कि मैं ये जानना चाहता हूँ, मुझे ये भी जानना है, वो भी जानना है। बात की अहमियत नहीं कि हम किससे सीख रहे हैं। मैं कम से कम 15 खाने ऐसे हैं पुरानी दिल्ली में जो मैं आज पढ़ता हूँ तो मेरी आंखें नम हो जाती हैं कि कहीं मैं देखता हूँ कि कोई ब्यूटी पार्लर खुला है, कहीं मैं देखता हूँ तो कोई खाने का होटल खुला हुआ है, कहीं कुछ बना हुआ है चाय खाने की जगह पे। मैं याद मैं यहाँ आता था तो यहाँ रऊफ रजा बैठते थे, मुनीर हमदम बैठते थे, सईद बैठते थे, यहाँ सलीम शिराजी का घर था, यहाँ उनसे हम मिला करते थे। यहाँ शमीम का उठना बैठना था, यहाँ शमीम उस्मानी मिलते थे, यहाँ नुसरत गवालियरी साहब बैठा करते थे ऊंचा रहमान में, अफसर जमशेद साहब यहाँ जामा मस्जिद के बाहर ओपन टी स्टॉल में रखते थे। इस गली में फला शायर रहता था, इस गली में फला शायर रहता था। तो इनसे ये सीखा, उनसे हमने ये सीखा था। कुछ पाने की तलब थी, कुछ सीखने जुनून था। तो वो सब चीजें आज बड़ी नापैद सी हो गई हैं। मैं खुश नसीब हूँ कि मुझे मौका मिला है वो उस नस्ल की वर्जन को देख लिया जिसे कहते हैं कि लोग थे साहब, क्या लोग थे अगले वक्तों के। तो मैंने कुछ वो उनकी जो एक आखिरी पीढ़ी जो थी, या कहना चाहिए उस्तादी शागिर्दी की जो एक रमक बची, उसे मैंने गवाह बना और मैंने काफ़ी सीखा। तो आइए कुछ शेयर आता हूँ मैं, कुछ दोस्तों की फरमाइश भी आ रही है। अर्ज करता हूँ कि किसी को कांटों से चोट पहुंची, किसी को फूलों ने मार डाला, किसी को कांटों से चोट पहुंची, किसी को फूलों ने मार डाला, जो इस मुसीबत बच गए थे उन्हें उसूलों ने मार डाला। तो ये एक शेर काफी दूर तक पहुंचा। और दो शेरों के लिए और हुक्म है। कोई ख्वाब चमक उठा, कोई फिर से हरा हुआ, मैं समझ रहा वो बेवफा मेरे हाफजे से जुदा हुआ। यहाँ खुशबुओं की रफाकतें न तुझे मुझे मिली, वो चमन के जिस पे सुरूर, वो चमन के जिस पे गुरूर था, न तेरा हुआ न हुआ। इसे कहिए वजह गुरूर क्या हो, विरासतों पे गुरूर क्या, कहिए वजह गुरूर क्या हो, विरासतों पे गुरूर क्या। जो डगर मिली वो लुटी हुई, जो दिया मिला बुझा हुआ। वो जो ख्वाब मेरे जहन में न मैं कह सका न मैं लिख सका, वो जो ख्वाब थे मेरे जहन न मैं कह सका न मैं लिख सका। कि ज़बां मिली तो कटी हुई, कि कलम मिला तो बिका। के लिए और एक गजल के चंद शेर और मुलायम। रास्ता भूल एक सितारा अपना, रास्ता भूल गया एक सितारा अपना, चांद ने बंद किया दरीचा,
نے بند کیا جب سے چاپنا، نہ دکھاتی ہے زمانے بھر کو، زندگی دیکھ تو بھی کبھی چہرہ اپنا، زندگی دیکھ لے تو بھی کبھی چہرہ اپنا، تیرا کبھی اوجھل اگر منظر سے، تیرا کبھی اوجھل اگر منظر سے، عکس تیرا کبھی اوجھل ہو اگر منظر سے، آئینہ ڈھونڈتا جائے اجالا نا۔ اور یہ شعر خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں، آئینہ ڈھونڈتا رہ جائے اجالا اپنا، سوچتا ہوں تیری تصویر دکھا دوں اس کو، سوچتا ہوں تیری تصویر دکھا دوں اس کو، روشنی نے کبھی چہرہ نہیں دیکھا اپنا، روشنی نے کبھی چہرہ نہیں دیکھا اپنا، یہ سلگتا ہوا صحرا ہے نشانی اس کی، یہ سلگتا ہوا صحرا ہے نشانی اس کی، راستہ بھول گیا تھا کوئی دریا اپنا، راستہ بھول گیا تھا کوئی دریا اپنا۔ بہرحال امید ہے یہ غزل بھی آپ نے نہیں سنی مشاعروں کے حوالے سے فرمائیں گے آپ ضرور۔ میں یہی سنا رہا تھا اپنی ٹوٹی پھوٹی سی کہانی، مشاعرے سنے، اور پھر یہ ایک بات جو ہے غور کرنے لائق ہے، میں اب سوچتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ اچھا کہ میں نے پہلا مشاعرہ 1985 میں چاندنی چوک میں ہے، اس کے بعد پڑھتا تو رہا میں کبھی دلی میں مشاعرے، غازی آباد میں، میرٹھ میں، لیکن باقاعدہ مشاعروں میں آیا 1998 یا 99 میں، اور مجھے یاد ہے وہ لال قلعے کا تھا، میرے خیال ہے 99 کی بات، نور سعیدی صاحب سیکریٹری تھے اس وقت اکیڈمی کے، روہا گیا، بھوپال گیا، ایک سلسلہ بنا مشاعروں میں باقاعدہ شرکت کا، لوگوں نے مجھے پسند بھی کیا، اس سارے لوگوں نے میری بڑی حوصلہ افزائی کی، جیسے اس موقع پہ بتاتے ہیں مجھے محمد علی موج رامپوری صاحب، وہ مجھ سے کہتے رہتے تھے یار تو کیا چاہتا ہے، تو مشاعرے کا ظاہر ہے، مطلب مشاعرے میں تجھے پسند کرتے ہیں، پبلک کو متاثر کرتا ہے تیرا کلام اور تیرا پڑھنے کا، لیکن تو پتہ نہیں مشاعروں میں جاتا آتا، تو میں کہتا تھا صاحب مجھے کیا بتائیے کیا ہے، کیا نیٹ ورک ہے، تو انہوں نے ریکمینڈ کیا اور بھنی میں بھیجا، لدھیانہ، کانپور اور جدہ بھی لے گئے تھے مجھے وہ دو میں، بڑا آسان ہے ان کا، پھر انہوں نے ہی مجھے پروفیسر وسیم صاحب کے سپرد کیا تھا، یہ کہہ کر کہ بھئی میں وہ ریڈیو میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر آل انڈیا ریڈیو، تو وہ جانے کے بعد بہت زیادہ مشاعروں میں، تو ان صاحب سے یہی کہا کہ بھئی یہ بچے کا ہاتھ میں آپ کے ہاتھ میں دے رہا ہوں، وسیم صاحب کی بڑی سرپرستی حاصل رہی، بہت سے مشاعروں میں انہوں نے مجھے انوائٹ کیا، لیکن وہ یہ دیکھیے آپ کے اندر اگر صلاحیت ہے آپ ریپیٹ ہوں گے۔ ہم موج صاحب نے مجھے یاد ہے جب کانپور وہ مجھے پہلی بار، تو انہوں نے کہا دیکھو وہ مائک ہے یہ تم ہو،
आगे तुम्हारा नसीब है, कोई किसी को जिंदगी भर नहीं ढो सकता। तो अब आप बेहतर से बेहतर लिखिए, बेहतर पढ़ने की कोशिश कीजिए, अपने अंदर वो तमाम दर सलाहियतें पैदा कीजिए जो एक शायर होनी चाहिए। तो मुझे मेराज पैदा का भी शुक्रिया अदा करना इस मौके पे कि वो मुझे याद है बहुत खास लोगों में है मेरी ज़िंदगी में, वो कहते थे कि तुम गीत भी लिख लगे हो, नज़्में भी कहने लगे हो और तुम्हें कामयाबी भी मिल रही है, लेकिन मेरे ख्याल से तुम गज़ल के आदमी हो और अपनी गज़ल की तरफ मरकूज करो, पूरी तरह कॉन्सेंट्रेट करो गज़ल पे। एक वक्त आएगा जब तुम मेरी बात की अहमियत को समझोगे। वो कहते थे जो गीत लिखने लगता है वो गीत मकबूल हो जाते हैं और फिर उससे कोई संजीदा गज़ल फरमाइश नहीं करता और कोई तवक्को ही नहीं रखता उससे कि ये गज़ल कहेगा या गज़ल सुनेगी इससे। तो एक छाप लग जाती है कि ये फला गीत है, इसका वो सुनो। जैसे मैं करता रहा बहुत दिन उर्दू नज़्म के साथ, मैं कुछ सुनाना चाहता था, लोग आवाज़ें लगाते थे उर्दू सुनाओ, ताजमहल सुनाओ। तो ऐसा होता है कि मैं उन चीज़ों पर, मेरा एसेट्स हैं वो, मुझे अल्लाह ने नवाजा है, लेकिन ज़रूर है कि कोई चीज़ बहुत मकबूल हो जाती है तो आपकी चीज़ों को सामने आने में ज़रा सी दिक्कत होने लगती है। लोग एकदम एक छाप सी लग जाती है कि यार ये तो उर्दू का आदमी है, ताजमहल का आदमी है, ठहरी सी तबीयत। तो बहुत सी चीज़ें जो मकबूल हो जाती हैं वो आपका एसेट भी है, आपका सरमाया भी होती है, लेकिन आपके लिए कहीं आगे जाने का रास्ता भी थोड़ा सा रोकती हैं। अनवर जलालपुरी साहब हमें ये कहते थे कि यार अगर तुम्हारे पास अगर 4-5 गज़लें, जब उस जमाने में उन्होंने कही थी, जब मैं बटा हुआ था, भी कहने लगा था, गीत भी कहने लगा था, तो वो कहते थे यार तुम अगर 4-5 गज़लें मुरस्सर जी लगा के कह लो और अल्लाह नवाज दे तुम्हें, तो खाली है एकदम दान गज़ल का। बड़ी तवक्कात है लोगों को, बड़ी उम्मीदें हैं तुमसे। तो जलालपुरी साहब ने भी मुझे मतलब बड़ा नेक मशवरा और बड़े अच्छे से दिया और मुझे लगा कि ये सारे लोग हैं। बल्कि ललितपुर एक मुशायरे में मैं गया था, तो 80 साल के एक बुजुर्ग थे, उसका एक मुशायरा था, मुझे नाम नहीं पता क्या था उनका, जज साहब थे, वो नॉन मुस्लिम थे। तो मैंने जब शेर पढ़ा, परिंदो हिजरतें करने से क्या हासिल हुआ, चुमे थे 4 दाने ही रहे, पुरानी बात है, तो हार पहनाया और ये कहा था इससे बेहतर शेर इस शायरे में शायद अब ना पढ़ा जाए। कई शायरों को नागवार भी गुजरा था। बहरहाल ऐसा कभी है जो उसे मोहब्बत में कह बैठता है इंसान, लेकिन वो जब गए, मुशायरा जब खत्म हुआ, वो जा चुके थे, उनके कोच बैठे हुए थे जो खुद एक सेशन जज थे। उन्होंने कहा मेरे दादा आपके लिए एक पैगाम छोड़ गए हैं, पैगाम ये है कि आप नज़्म भी कहते हैं, लेकिन मेरे ख्याल है आप गज़ल के लिए बने। मुझे लगा ये अल्लाह कहलवा रहा है इनकी से, ये एक मैसेज है, हर आदमी कह रहा है मुझसे। तो फिर मैंने सब कहता भी हूँ नज़्में, कभी कभी गीत भी लिख लेता हूँ, लेकिन मैं पूरी तरह से फिर वो गज़ल मेरे लिए एक इबादत बन गई, एक तपस्या बन गई मेरे लिए और मैं चल रहा हूँ। बहरहाल मुझे अब भी ऐसा लगता है कि जितना मैंने सीखा मैं लिख नहीं सका, बहुत कुछ लिखना चाहिए, बहुत कुछ लिखना चाहिए मुझे, लेकिन जाहिर सी बात है कोशिश मैं कर रहा हूँ। अब बहुत ज़्यादा परफेक्शन मुझे पसंद है, मैं चाहता हूँ कि ज़बान बड़ी दुरुस्त हो, तीसरे बड़े तराशीदा हों, कोई ऐसी ना हो। तो यकीनन अभी एक आँच की कसर बाकी है और रहती है। मीर का एक शेर है कि यही जाना कि कुछ ना जाना आए, वो भी एक उम्र में हुआ मालूम। हम इल्म की प्यास कभी नहीं बुझती, कलम की प्यास कभी नहीं बुझती। हम लिख रहे हैं, मुसलसल लिख रहे हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि अभी कुछ भी नहीं लिखा, बहुत कुछ लिखना बाकी है। बहरहाल मैं कुछ अपने पसंदीदा शायरों को नाम जरूर बताना चाहूँगा और नौजवानों को ये पैगाम जरूर चाहूँगा कि वो शायरी करें बगैर किसी अगर अगर दूर तक जाना चाहते हैं। कोई रखे कि हमें मुशायरा पढ़ना है, करंट अफेयर्स पे शेर कहने, आजकल ये चल रहा है, वो चल रहा है, ये सब बकवास
हैं जिनका शायरी से कोई ताल्लुक नहीं है, डिमांड पोइट्री की बातें हैं। मैं ये कहना चाहूँगा कि एक चेहरा होना चाहिए। मैंने सीखा डॉक्टर बशीर बद्र से, जो वो उनकी शायरी किताब में है वही उन्होंने मुशायरों में पढ़ी है, वही मकबूल है, उसी हवाले से हम उन्हें जानते हैं। निदा फाजिली ने जो कुछ किताब में छपवाया वही मुशायरे में पढ़ा। उन्होंने कभी करंट अफेयर्स पर डिमांड पोइट्री नहीं की, कभी भी अपने दो चेहरे नहीं बनाए, हमेशा एक चेहरा रखा, एक लहजा रखा, एक शनाख्त रखी। तो एक आवाज सुनो अंदर से निकलती है आपके, और एक ही चेहरे के साथ कलम के सफर को रखिए। यही पैगाम नौजवानों के लिए है, और जो कुछ है आपके नसीब में है मिल के रहेगा, लेकिन आप उतावलापन दिखाते हैं तो शायरी में लंबी रेस के घोड़े नहीं बन सकते। इतना मैं जरूर जानता हूँ, जिस तरह आशिकी सब्र तलब है उसी तरह शायरी सब्र तलब है। यही पैगाम है। बहरहाल किल्लत है, और इधर इफ्तार का भी टाइम नज़दीक आ रहा है, तो बहुत सी हैं, एक रज्जगार है, इतने किस्से हैं। तो मैं ये बताना चाहूँगा आखिर में कि मुझे जो शायरों ने बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया उसमें सबसे पहला शकीब जलाली का है। मैं रोता हूँ अक्सर इरफान सिद्दीकी की शायरी कर, रिफ़्क़त तारी हो जाती है। मैं मीर काज़मी को भी पढ़ता हूँ, पसंद करता हूँ, फैज़ अहमद फैज़, परवीन शागिर, चंदा अहमद मुश्ताक, अहमद फराज, ये सब मेरे महबूब शोरा हैं, मखदूम मोहिउद्दीन। बहुत सी बातें हैं दोस्तों, लेकिन वक्त का तकाजा है कि मैं आपसे इजाज़त लूँ, और उम्मीद है कि मीर जोहरी साहिबा और प्रणव जी के माध्यम से, तवस्सुत से आपसे फिर कभी मुलाकात होगी। चलते चलते दो शेर सुनाऊँ आपको, दो शेर। बेचिराग रात में याद आने वाला तू, बेचिराग रातों में याद आने वाला तू, धूप की तरह मुझ में फैल जाने वाला। बेचिराग रातों में याद आने वाला तू, धूप की तरह मुझ में फैल जाने वाला तू, पत्थरों की सोहबत का एक दिया करके आईना मिजाजों को आजमाने वाला तू, जिंदगी के मेले में खोने वाले सब, जिंदगी के मेले में खोने वाले सब थी, आखिरी किनारे तक सब जाने वाला तू, बेचराग रातों में याद आने। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है ये छोटी सी मुलाकात को याद रहेगी, और बहुत सी बातें हैं जो किसी मौके इंशाल्लाह की जाएंगी आपसे। मैं मीरा जोहरी साहिबा का शुक्र